नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाजिबुल एहतराम सामिन व हाज़रीन, बिलखुसूस आज की इस मजलिस के सदर नशीन और अरबाब फ़िक्र व दानिश बहुत शुक्रगुजार हूँ। कई साल से नाज़िम बशीर साहब की वसातत से इस प्रोग्राम में शिरकत का मौका मिलता है। तीन शख्सियात जो हैं वो आज जैसे इस मजलिस में मैं हाजिर हुआ तो बहुत याद आ रही है। हज़रत सूफ़ी साहब हैं, सूफ़ी गुलाम सरवर रहमतुल्लाह तआला अलैह, जो इस मजलिस के सही मानों में रूह रवान थे और हैं। और इकबाल मुजद्दी साहब कि अल्लाह बेहतर जानता है कि अब ऐसी शख्सियत दोबारा हमें नसीब होगी कि नहीं। सच्ची बात यह है कि ऐसे मुहक्किक और दानिश के मालिक शख्स मिल्लत का सरमाया होता है। और डॉक्टर इसहाक कुरैशी साहब जिनकी गुफ्तगू से हमेशा हमने सीखा और आगे के रास्ते तलाश किए। ये खुश नसीबी है कि उनके साहबजादे उन्होंने आज गुफ्तगू की है। इंशाअल्लाह ताला उनका मुकाला तफसीली तो वो पेश नहीं कर सके, इंशाअल्लाह वो पढ़ने के लायक होगा। और इस बात की तवक्को है कि जितने इक़्तिबासात उन्होंने पेश किए हैं इंशाअल्लाह इसमें कुरैशी साहब की झलक हमें दिखाई देगी। जो मौजू मुझे दिया गया मैं इख्तिसार के साथ मकाला तो इंशाअल्लाह छपेगा तो आप तफसीलन पढ़ेंगे। मैं इसका खुलासा आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ। निज़ाम रियासत व हुकूमत की इस्लाह, हज़रत मुजद्दिद अल-फ़िसानी रहमतुल्लाह तआला अलैह का जो मनहज उसलूब और उसकी असली मानवियत है, इस हवाले से चंद बातें आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जब हम मजहबी सियासत की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है रियासत की इस्लामी तश्कील। बुनियादी सवाल जिसको मैं समझता हूँ कि हमें एड्रेस करना है वो ये है कि इस्लामी रियासत की तश्कील कौन करेगा। इस हवाले से अगर हम अपनी पूरी मजहबी तारीख और तारीख़ नबूवत को और उसके नतीजे में जो मुख्तलिफ अफकार और नज़रियात सोसाइटी के अंदर परवान चढ़े, उसके खुलासे के तौर पर मैं अगर ये बात करूं तो दो तसव्वुरात, एक तो वो कदीम तसव्वुर है जो असलन हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का नहीं था, लेकिन उनके मज़हब के मानने वालों ने उस तसव्वुर को हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की तरफ ही मंसूब किया। वो तसव्वुर पापाइयत का है। आप थियाक्रेसी या हमारे यहाँ मुसलमानों के यहाँ मुस्लिम रवायत के अंदर उसके लिए जो अहले तशय्युअ का जो तसव्वुर इमामत है वो करीब करीब है, यानी मजहबी तबके की हुकूमत। एक तो रियासत की इस्लामाइजेशन के लिए ये तसव्वुर कदीम से रहा है कि अगर रियासत को मुसलमान करना है तो उसके लिए लाजम है कि मजहबी तबका खुद आगे बढ़े और ज़माम इक़्तिदार अपने हाथ में ले, क्योंकि तकवा और तहारत और ज़ुहद व वरा में वही वो मकाम रखते हैं कि रियासत की इस्लाह कर सके। दूसरा तसव्वुर जो है ये रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत के बाद रियासत मदीना की सूरत में हमारे सामने आता है और उसमें किसी मजहबी तबके के इक़्तिदार की बात नहीं है, बल्कि उसमें रियासत को इस्लामी उसूलों पर उस्तवार करने की बात है। खिलाफत राशिदा हमारे यहाँ जो टर्म इस्तेमाल होती है अल खिलाफत वला मिनहाज नबुव्वा, उस तनाजुर में इस पूरी बहस को समझा जा सकता है। मैं ये अर्ज करना चाहूंगा कि इसके साथ इस दौर के अंदर कौमी रियासत का जो एक जदीद तसव्वुर पैदा हुआ और खुद पाकिस्तान भी एक कौमी रियासत की सूरत में वजूद में आया है। तो अब सवाल ये है कि क्या खिलाफत का वो निज़ाम जिसको हम अल खिलाफत वाला मिनहाज नबुव्वा कहते हैं, क्या उसकी वापसी मुमकिन है? बज़ाहिर तो इस वक्त उसका कोई इम्कान नहीं। अब फिर अगला सवाल ये है कि जब उस निज़ाम की वापसी का बज़ाहिर कोई इम्कान नहीं है, ये मैं मायूस करने के लिए बात नहीं कह रहा, ज़मीनी हक़ाइक़ की बुनियाद पर बात कर रहा हूँ
جب اس نظام کی واپسی کا فی الحال کوئی امکان نہیں، تو پھر قومی ریاست کے جدید تصور کو قبول کرتے ہوئے اور نظام جمہوریت کو خلافت کے ایک متبادل نظام کے طور پر، جس طرح کہ ہمارے تمام مسالک کے 31 علماء نے 1951 کے اندر کراچی کے اندر بعض نکات پر اتفاق کیا، تو اس میں ایک خلافت کا متبادل نظام جمہوریت کو قرار دیتے ہوئے تسلیم کیا ہے۔ اب میں اپنی گفتگو اس پس منظر میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم قومی ریاست کے تصور کو بھی تسلیم کر لیں اور اس کے بعد خلافت کے متبادل نظام جمہوریت کو بھی تسلیم کر لیں، تو اب سوال یہ ہے کہ ہم اس نظام کو اور ریاست کے اس جدید تصور کو سامنے رکھتے ہوئے ریاست کو کیسے مسلمان کر سکتے ہیں، اس کی اصلاح کیسے کر سکتے ہیں۔ یہ ہے وہ اہم سوال، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج کے دور کا زندہ سوال ہے جس کو ایڈریس کیا جانا چاہیے۔ تو ہمیں دیکھنا ہے کہ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی فکر اور سوچ اس حوالے سے کیا ہے، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ خود ہمارا جو روایت پسند طبقہ ہے ان کے افکار اور نظریات پر بھی ایک نظر ڈال لی جائے، تو پھر فکر مجدد کو سمجھنے میں ہمیں آسانی ہوگی۔ ایک طبقہ علماء کا ہے جو ریاست کی اسلامائزیشن کے حوالے سے اپنا تصور رکھتا ہے، اور ایک طبقہ صوفیاء کا ہے۔ آپ جو علماء کا طبقہ ہے اس کو بھی دو حصوں میں تقسیم کریں۔ ایک طبقہ وہ ہے جو اقامت دین کو دین کا بنیادی مطالبہ نہیں سمجھتا بلکہ ایک اضافی مطالبہ سمجھتا ہے، یعنی یہ اس مقصد کو شریعت نے بنیادی فرائض میں شامل نہیں کیا۔ ہاں البتہ جہاں مسلمانوں کی اکثریت ہوگی وہاں ریاست نتیجے کے طور پر وجود کے اندر آئے گی۔ علامہ وحید الدین خان، علامہ جاوید احمد غامدی اور بعض دیگر اہل علم کی رائے یہ ہے کہ علماء کا کوئی سیاسی کردار نہیں ہونا چاہیے۔ تعبیر کی غلطی جو علامہ وحید الدین خان کی کتاب ہے اس کو پڑھنے کی ضرورت ہے، انہوں نے اپنی بات پوری کھل کے کی ہے۔ دوسرا جو تصور ہے یعنی روایت پسند علماء کے اندر، وہ یہ تصور ہے کہ اقامت دین بھی دیگر فرائض کی طرح ایک فریضہ ہے، اور علماء کو خود آگے بڑھ کر ریاست کے معاملات کو اپنے ہاتھ میں لینا چاہیے، اور اس کے لیے انہوں نے پھر انتخابی سیاست کو ایک ٹول کے طور پر استعمال کرنے کے جواز کی بات کی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس نقطہ نظر کی سب سے نمائندہ شخصیت جو ہے وہ سید ابو العلا مودودی ہیں، اور ان کی پورا لٹریچر بالخصوص ان کی جو ایک کتاب ہے چھوٹی سی 134 صفحات پر مشتمل، قرآن کی 4 بنیادی اصطلاحیں، جس میں وہ الہ، رب اور دین کی تعبیر اور تشریح کرتے ہوئے یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ اقامت دین بھی اسی طرح فریضہ ہے جس طرح دین کے باقی مطالبات۔ اب یہ ہمارے روایت پسند علماء ہیں جن کا نقطہ نظر یہ ہے۔ اب آپ آئیے طبقہ صوفیاء کی طرف۔ طبقہ صوفیاء میں بھی 2 طرح کے نقطہ نظر ہیں۔ ایک ہمارے صوفیاء کا وہ گروہ ہے کہ جو بالکل ریاست، حکومت اور اس کے معاملات کے ساتھ کسی طرح کا تعلق رکھنے کے قائل نہیں ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ریاست اور امال کے ساتھ، بادشاہوں کے ساتھ، امراء کے ساتھ تعلقات ہوں گے تو یہ چیز جو ہے وہ تزکیہ نفس کے خلاف ہوگی، بلکہ اس کے اندر رکاوٹ بنے گی۔ آپ بہت سارے صوفیاء کی مثال دے سکتے ہیں، اور اس میں ایک بڑی مثال حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ہے کہ ساری زندگی انہوں نے دہلی میں گزاری، جو بادشاہوں کا پایا تخت رہا ہے، اور کبھی بھی پسند نہیں کیا کسی بادشاہ کو یا کسی حکومتی شخصیت کو ملنا، انہوں نے کبھی پسند نہیں کیا۔ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس تناظر میں آپ پوری بحث کو سمجھیں کہ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ طبقہ علماء سے بھی ان کی رائے منفرد ہے، اور طبقہ صوفیاء میں سے بھی ان کی رائے الگ رائے ہے۔ اور میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ عصری تناظر میں جس طرح ہماری مذہبی دینی جماعتوں کا جو کردار اس وقت ہمارے سامنے آیا ہے، اور اس الیکشن کے اندر جس انجام سے تمام مذہبی جماعتیں دوچار ہوئی ہیں، تو کیا یہ وقت مناسب نہیں ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ
ریاست کی اور حکومت کے نظام کو کس طرح درست کیا جا سکتا ہے، اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ دو باتیں بڑی اصول کے طور پر حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی پوری جو دعوتی تحریک ہے اس میں نظر آتی ہیں۔ ایک تو انہوں نے یہ اصول اختیار کیا کہ یعنی یہ بات انہوں نے طے کر لی کہ قرآن مجید کے اندر اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر ریاست اور حکومت کے حوالے سے جتنی ہدایات ہیں ان کی حیثیت سفارشات کی نہیں ہے، احکام کی ہے۔ اگر اس بنیادی تصور کو صحیح طور پر سمجھ لیا جائے تو میرے خیال میں یہ پورا سینیریو تبدیل ہو جائے۔ یہ سفارشات نہیں ہے، یہ احکام ہے۔ اور دوسری چیز، لہٰذا جب وہ اس کو آپ شریعت کا ایک حکم سمجھتے ہیں تو پھر آپ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اجتماعی معاملات سے اور ریاست اور سیاست کے معاملات سے آپ کلیتاً لا تعلق ہو جائیں۔ ایک تو ان کے ہاں یہ چیز آپ کو نظر آئے گی، اور اس کے لیے انہوں نے جو اصول اپنی پوری تحریک کے اندر ہمیں سمجھایا اور بتایا وہ یہ ہے کہ آپ اقتدار کو ہدف نہ بنائیں بلکہ اہل اقتدار کو بنائیں، اہل اقتدار تک پہنچنے کی کوشش کریں اور ریاست کا رخ ٹھیک کر دیں۔ دوسری چیز جو انہوں نے اپنی اس پوری تحریک کے اندر ہمیں نظر آتی ہے وہ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا اصول عدم تشدد۔ یہ مذہبی جماعتیں ناکام ہو رہی ہیں، ان کو اپنا تجزیہ کرنا چاہیے کہ ان کی ناکامی کی اصل وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے۔ تو یہ رکاوٹیں کھڑی کر کے، رستے بند کر کے، آپ خلق خدا کو تنگ کر کے، یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ ان کے دل کے اندر اپنی کوئی ایسی جگہ پیدا کریں اور اس کے نتیجے میں ریاست کو اصلاح پر مجبور کریں، یہ ممکن نہیں ہوگا، کیونکہ لوگ آپ کی بیک پر کھڑے نہیں ہیں، لوگ آپ کی پشت پر کھڑے ہوں گے تو آپ ریاست کو مجبور کریں گے کہ وہ اپنا قبلہ ٹھیک کر لیں۔ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی جو نظام ریاست اور حکومت کو اسلامی اصولوں پر استوار کرنے کے حوالے سے جو ان کی سوچ اور فکر ہے، اگر میں اس کو چند نکات کی صورت میں آپ کی خدمت میں عرض کروں تو اس میں پہلی چیز جو ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ بحیثیت داعی اور مبلغ جب آپ یہ طے کر چکے کہ میں نے تخت پر قبضہ کرنے کی بجائے اہل تخت کو اور اہل اقتدار کو ٹھیک کرنا ہے اور ان کے ذریعے ریاست کے نظم کو ٹھیک کرنا ہے، تو پھر اس کے لیے وہ ایک بڑا خوبصورت ان کے مکتوبات کے اندر ایک بڑا رجحان آپ کو نظر آئے گا۔ وہ مکتوبات کی سماجی اور عمرانی جہت ہے، یعنی دین کا جو عمرانی پہلو ہے، سماجی جہت ہے، اس پر حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بات کی۔ اور ہمارے ہاں جو بڑی ناکامی ہے ہماری جو مذہبی جماعتیں ہیں کہ ان کے جو موضوعات ہیں اور یا ان کا مشہور جو مابعد طبیعتی نوعیت کا ہے، یعنی میٹا فزکس سے اس کا تعلق ہے۔ اب یہ ایسا جزوی اس کی اٹریکشن ہو سکتی ہے، لیکن پھر مسئلہ یہ بھی ہے کہ جب یہ ایڈریس ہو جائے گا ایشو، یعنی مذہبی جماعتیں جن ایشوز پر سیاست کرتی ہیں، اگر وہ ایشو ایڈریس ہو جائے تو اس کے بعد سیاست کرنے کے لیے ان کے پاس کیا بچے گا؟ مثلا ابھی سپریم کورٹ کے اندر ایک مسئلہ ہے، اگر بالفرض آپ یہ سمجھ لیں، اللہ کرے ایسے ہی ہو کہ سپریم کورٹ اپنے رائے کو درست کر لے تو اس کے بعد مذہبی جماعتوں کے پاس کون سا ایسا منشور یا ایشو ہوگا جس کی بنیاد پر وہ سیاست کریں گے؟ حضرت مجدد رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ بات سمجھائی ہمیں کہ اصل میں جو دعوت اور اصلاح کا کام کرنے والے لوگ ہیں انہیں صرف مابعد و طبیعتی نوعیت کے موضوعات ہی لے کر نہیں چلنا، بلکہ انہوں نے انسانوں کے بنیادی حقوق کی بات بھی کرنی ہے، لوگوں کے مسائل کی بات بھی کرنی ہے، جس طرح کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے متصل بعد آپ نے مواخات قائم فرمائی۔ یہ مواخات مدینہ لوگوں کے معاشی مسائل کا حل ہے، سماجی مسائل کا حل ہے، بلکہ لوگ تو مواخات مدینہ کی بات کرتے اس سے پیچھے چلے جائیں، مواخات مکی بھی آپ کو ملے گی۔ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت مجدد رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے وہ خطوط ذرا آپ پڑھیے، میں ان کا حوالہ اس وقت نہیں دے رہا، تفصیلی مقالے کے اندر وہ سارے حوالہ جات آ جائیں گے کہ جن کے اندر آپ اپنے مریدین سے ملنے والے تحائف کو، ہدایہ کو ضرورت مندوں پر خرچ کر رہے ہیں، اور پھر یہ ہے کہ ارکان سلطنت کو خط لکھ رہے ہیں کہ میرا فلاں میں شخص کو بھیج رہا ہوں، یہ ضرورت مند ہے، اس کی بیٹی کی شادی ہے، اس پر قرض ہے، اس کے فلاں مسائل ہیں۔ تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت مجدد کے ہاں آپ کو ایسی چیز نظر نہیں آئے گی کہ جب ان کو لوگ تحائف دیں اور وہ اپنے ذاتی اثاثوں کو
बढ़ाते हुए ये कहें कि ये सारी गैबी अमदाद है। ऐसी गैबी अमदाद का कोई तस्वुर हजरत मुजद्दद की तहरीक और जिंदगी में आपको नजर नहीं आएगा। ये अमलन उन्होंने बताया कि असल में पीर का किरदार क्या है। अगर वो समाज के साथ जुड़ा हुआ है, लोगों की नब्ज पर उसका हाथ है, उनके हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो खड़ा होता है, तो फिर किसी माई के लाल हुक्मरान की ये जुर्रत नहीं है कि वो उस दाई और मुबल्लिग की बात को नजरअंदाज कर सके और उसको हल्का जाए। दूसरी चीज जो मैं अर्ज करना चाहूंगा जी, दूसरी चीज जो बड़ी अहम है, हजरत मुजद्दद रहमतुल्लाह ताला अलैह ने दावत व इस्लाह जो रियासत की इस्लाह फरमाई, उसमें कि असरी जो तहद्दियात हैं उन पर उनकी गहरी नजर है। देखिए, अगर समाज ही मुसलमान नहीं रहेगा, अभी उसकी तरफ इशारा भी हुआ, अगर समाज ही मुसलमान नहीं रहा, माशरे तब्दील हो गया, तो रियासत को कैसे तब्दील करेंगे। यानी रियासत को मुसलमान बनाने से पहले लाजमी यह है कि, यानी मैं अगर ये कहूं कि तब्दीली रियासत का जो रजीम चेंज है, इससे तब्दीली नहीं आती। तब्दीली मेरे और आपके तब्दील होने से आती है। सोशल चेंज जो है ये रियासत के नज़म को तब्दील कर देती है। और हजरत मुजद्दद फिसानी ने क्या किया, उन्होंने अपने दौर के जितने फितने थे उनका सही दुरुस्त इदराक किया। जो दाखिली महाज पर तहद्दियात थी, मसलन वहदत अदियान है, सुलह कुल है, और रवादारी के नतीजे में जो दीन इलाही की इजाद हुई, तो इन फितनों का भी उनको इदराक है। दूसरी तरफ ईरान के अंदर उठने वाली जो नुक्तवी तहरीक जो बरसगीर पर असरअंदाज हुई, उसको भी पूरी तरह देख रहे हैं। और फिर प्रोटेस्टेंट फिरका मार्टिन लूथर की जो तहरीक है, जिसने आलमी सतह पर इस्लाम के लिए नहीं मजहब के लिए चैलेंज पैदा किया, उस तहरीक को भी हजरत मुजद्दद रहमतुल्लाह ताला अलैह देख रहे हैं। ये सारी चीजें इनको उन्होंने किस अंदाज में एड्रेस किया कि सिर्फ ये नहीं है कि मजहब को दरपेश चैलेंजेस का मुकाबला किया, बल्कि उसके साथ साथ आपने ये किया कि हजरत मुजद्दद फिसानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक नए इल्म कलाम की बुनियाद रखते हुए उन तमाम अकली, अभी मुझसे पहले डॉक्टर इमरान साहब बात कर रहे थे कि अकली बुनियादों पर खत्म नबूवत का ही नहीं बल्कि पूरे दीन के अहकाम का तहफ़्फ़ुज़ जो है हजरत मुजद्दद फिसानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने किया है। और अकल परस्ती के ज़ेर असर रहने वाले लोगों को आपने बताया कि भाई दीन इस्लाम ये वो दीन है कि जिसकी तालीबात इंसान की अकल और फितरत का तकाजा है, नकल से नहीं, अकल से भी, नकल से भी साबित किया इस्लाम को और अकल के साथ भी उसको साबित किया। और हजरत मुजद्दद फिसानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की उसी यानी ताबीरात का नतीजा जो है, उसकी मजीद तौसी जो है वो हुज्जतुल्लाह बालिगा की सूरत में हमें नजर आती है कि इस्लाम के असरार और हिकम को हजरत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बयान फरमाया। चौथी और आखिरी बात, और मैं समझता हूं कि ये बात भी बड़ी काबिल तवज्जो है कि आप रियासत की इस्लाह करना चाहते हैं, उसके निजाम को ठीक करना चाहते हैं, और जिस फिक्र पर आपने पूरे माशरे को खड़ा किया है, उस फिक्र का तहफ़्फ़ुज़ करना भी फिर आपकी जिम्मेदारी होगी कि ये सिलसिला रुके ना बल्कि चलता रहे। आप और आपके बाद, अभी अल्फ़सानी की बात आपने सुनी कि आप सिर्फ मुजद्दिद नहीं है बल्कि अल्फ़सानी के मुजद्दिद हैं, दूसरी हजारी के मुजद्दिद। तो उसके लिए आपने क्या किया कि माशरे को ठीक ट्रैक पर रखा जाए, दुरुस्त समत उसकी दुरुस्त रखी जाए। और मैं समझता हूं कि आम तौर पर हमारे यहाँ ये समझा जाता है कि दीन इलाही का रद्द करके हजरत मुजद्दद ने बड़ा कारनामा अंजाम दिया। भाई, जिन लोगों की तहरीकों पर नजर है वो जानते हैं, अफकार और नजरियात का तनकीदी मुताला करने वाले अहबाब इस चीज को समझते हैं कि वो तमाम तहरीकें, वो तमाम नजरियात जो हुकूमती सरपरस्ती में परवान चढ़ते हैं, हुकूमत की सरपरस्ती इधर हुई, छतरी हटी, वो खत्म हो जाती है, उनकी इतनी उम्र नहीं होती। आपके सामने मुतज़िला किधर गए, एक सदी के बाद ही खत्म हो गए, लेकिन खवारिज जो है वो एक मुद्दत तक उन्होंने मुसलमानों को टफ टाइम दिया। लिहाजा मेरा कहने का मतलब ये है कि दीन इलाही के बारे में आप इतने परेशान नहीं थे। ये बिल्कुल आपकी दावती तहरीक का एक छोटा सा
मैं इसको समझता हूं कि एक इवेंट था। आप ये समझते थे कि दीन इलाही अकबर इधर हुआ और उसके बाद ये दीन इलाही बचने वाला नहीं है, इसलिए कि ये फितना खालसतन हुकूमती सरपरस्ती में परवान चल रहा है। तो जैसे ही हुकूमत इधर होगी बात खत्म हो जाएगी, और ऐसे ही हुआ। लेकिन जो फितने इससे बड़े थे वो फितने क्या थे? वो फितने आज के दौर के अंदर जिस तरह हमारे यहाँ लोग मसलक पर लड़ते हैं, देवबंदी बरेलवी अहले हदीस और नूर बशर हाजिर नाज़र, इन मुबाहिस को अपने गुफ्तगू का उन्वान बनाते हैं। मसाजिद का यही हमारा माहौल है, लेकिन नहीं जानते कि तजद्दुद पसंदी की वो लहर यानी कदामत पसंद बिल्कुल इस चीज को भूले हुए है कि तजद्दुद पसंदी की लहर इस वक्त किस तरह इस्लाम का एक नया एडिशन तैयार कर रही है। आप जानते हैं ना इस वक्त जो सूरत हाल है कि अहले तजद्दुद एक बिल्कुल नया एडिशन इस्लाम का तैयार कर रहे। उस फितने की किसी को सही मालूम है, किसी को शऊर ही नहीं है। हमारे खास तौर पर रवायत पसंद उलमा हजरत मुजद्दिद रहमतुल्लाह ताला अलैह, इसलिए मैं समझता हूं कि एक हजारी के वो मुजद्दिद हैं कि वो ये देख रहे हैं कि असल में इस्लाम को मुस्तकबिल में कौन से चैलेंजेस दरपेश हो, दीन इलाही तो खत्म हो जाएगा, इससे आगे क्या है। तो हजरत मुजद्दिद रहमतुल्लाह ताला अलैह की इस फिक्र को आप पढ़े तो वो तमाम आप ये समझ रहे हैं कि वो तमाम फितने जिनकी नौयत समाजी है वो तवील उम्र होते हैं, जिनकी बुनियादें समाज के अंदर होती हैं, वो जिन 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 जो फितने गलत फिक्र पर ही सही लेकिन किसी फिक्री मुखालफे पर खड़े होते हैं वो ज्यादा खतरनाक होते हैं। और हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की पूरी बरसगीर का आप सिनेरियो देखें और पूरी दुनिया का सिनेरियो देखें और फिर आपको समझ आएगी कि हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने सिर्फ दीन इलाही के खिलाफ नहीं बल्कि बरसगीर के अंदर पैदा होने वाले मुख्तलिफ फितनों को और आलम इस्लाम को जो दरपेश फिक्री चैलेंजेस थे उनको समझते हुए ऐसे अफराद तैयार किए, रजाले कार तैयार किए कि जिसकी तारीख हमारे सामने है कि 70 लोग जो है वो सेंट्रल एशिया की तरफ जा रहे हैं, 30 लोग अरब की सरजमीन की तरफ जा रहे हैं, 10 लोग जो हैं वो फलां इलाके की तरफ जा रहे हैं। तो पूरा नेटवर्क है मुबल्लिगीन का जो हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कायम फरमाया। और मुजद्दिदी खानकाहें उस दौर में मैं समझता हूं कि अब भी मुजद्दिदी खानकाहों का रोल बाकी खानकाहों की निस्बत ज्यादा बेहतर है, लेकिन मैं उस दौर की बात कर रहा हूं कि मुजद्दिदी खानकाहों का पूरा नेटवर्क आपको नजर आएगा। ये पीरी मुरीदी का वो तस्वुर मुझे तो वहां नजर नहीं आता हजरत मुजद्दिद रहमतुल्लाह ताला अलैह के। वो तो ऐसे लगता है कि जैसे अपने खुलाफा को मुरीदीन को इस तरह तैयार कर रहे हैं कि आपने उनको शऊर भी दे रहे हैं उन फितरों का और उनको मुख्तलिफ इलाकों के अंदर बाकायदा इंस्टॉल कर रहे हैं कि आप वहां जाइए, आप वहां जाइए और आप इस इलाके के अंदर जाइए। और उस तहरीक का नतीजा ये हुआ कि फिक्री महाज पर याद रखिए कि फितनों का सर कुचलने का तरीका ये नहीं है कि आप लोगों को कत्ल करना शुरू कर। इसका सही तरीका ये है कि आप ऐसे फितनों को फिक्री महाज पर शिकस्त देंगे तो फिर वो खत्म होंगे, वरना उनकी उम्र जो है वो तवील होगी। खत्म नबूवत की भी बात कर रहे थे, कभी गौर किया आपने? दीन इलाही खत्म हो गया, ये फितना कादियानियत क्यों नहीं खत्म हुआ? ये सवाल उलमा को अपने आप से करना चाहिए कि ये फितना क्यों नहीं खत्म हुआ। पूरी हमारी तारीख के अंदर इसकी मिसाल कोई नहीं है कि उधर एक आदमी ने नबूवत का दावा किया है, वो मारा गया है या बाकी भी रहा है तो उसकी फिक्र बाकी नहीं रही, वो खत्म हो गया फितना। ये फितना ऐसा है कि आज पूरे आलम इस्लाम को उसने अपनी लपेट के अंदर लिया। कौन इसका जिम्मेदार है? ये मौजू नहीं है आज का, अभी कभी ये मौजू हो तो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि ये अगर मुजद्दिदी तरीका इख्तियार किया जाता तो यकीन जानिए कि मिर्जा गुलाम कादियानी की फिक्र जो है कादियान के अंदर दफन हो जाती और दुनिया के अंदर उसका नामो निशान ना होता। बहरहाल मेरा कहने का मतलब ये है मेरे भाइयों, हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मुआशरती इस्लाह के साथ माहौल को देखा और इक्तदार की ख्वाहिश नहीं की। कम से कम 2 मौके आपकी जिंदगी में हमें ऐसे मिलते हैं कि जब मोहब्बत खान ने जहांगीर को और मलका को हफाजती तहवील में लिया इधर जहल मबूर करते हुए, वो मौका भी था कि जब पैगाम भेजा गया कि आइए इक्तदार पर कब्जा कर लीजिए, और वो भी मौका था कि जब ग्वालियर के किले के अंदर आप कैद थे और आपके कहा गया कि जब
मुगल सिपह सालार ने कहा कि आप अगर मुनासिब समझे तो इक़्तिदार पर कब्जा कर ले, हम आपके साथ हैं। दोनों मौके पर आपने एक ही बात की कि फकीर का इस दरवेश का इक़्तिदार से क्या ताल्लुक, हम तो अहले इक़्तिदार की इस्लाह चाहते हैं। तो ये मैं समझता हूं कि अगर हम, ये हमारी जमातों को भी सोचना चाहिए, दीनी जमातों को भी ये तो सोचना चाहिए कि इनकी नाकामी के असल असबाब और वजूहात क्या है। बार इंशाल्लाह तफसीली मकाला छपेगा तो आप इसको मुलाजा फरमाएंगे।